आपने हुर्मुज़ पर कंट्रोल की लड़ाई में शिद्दत आ गई। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले आज भी जारी रहे। अब नए हुर्मुज़ की लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले। अमेरिकी बमबारी के दौरान एक और सानहा होते होते रह गया। अमेरिकी मिसाइल ईरान के शहर अहवाज में कैंसर अस्पताल के करीब गिर गया। जोरदार धमाके से अस्पताल में हर तरफ खौफ व हिरास फैल गया। इस्माइल बकाई के मुताबिक जिंदगी की जंग लड़ने वाले बच्चे हदफ बने। कीमोथेरेपी के मुंतज़िर 211 बच्चों को हंगामी तौर पर दूसरे अस्पताल मुंतकिल किया गया। सेंटकॉम के मुताबिक बंदर अब्बास, जजीरा तब और दीगर साहिली इलाकों में ईरानी अदा पर 1.5 घंटे तक बमबारी की गई। कम्युनिकेशन टावर्स, रेडार्स, ड्रोन्स और मिसाइल लॉन्चिंग पैड को निशाना बनाया गया। खित्ते में अमेरिकी तंसीबात पर ईरान किए जवाबी हमले। बहरीन की शेख ईसा एयर बेस पर रेडार तबाह हो गया। उर्दून में अमेरिकी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को खैबर शिकन मिसाइल से निशाना बनाया गया। कुवैत में भी अमेरिकी एयर बेस पर ड्रोन दागे गए। ईरानी अफवाज के तर्जुमान का कहना है, अबनाए हुर्मुज़ हमारी रेड लाइन है, वहाँ अमेरिकी मदाखलत कबूल नहीं। ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो पूरे खित्ते का इंफ्रास्ट्रक्चर हदफ होगा। सुप्रीम लीडर के मुशीर अली अकबर विलायती ने वाज़ेह कर दिया कि दुनिया की कोई ताकत अबनाए हुर्मुज़ को ईरान से नहीं छीन सकती। अमरीकी जारियत जारी रही तो जंग का दायरा वसी हो जाएगा। मशरिक़े वुस्ता में अमन का दुश्मन इसराइल। ईरान के साथ मुआहिदे में सबसे बड़ी रुकावट इसराइल। अमरीकी नायब सदर ने दहशतगर्द इसराइल के चेहरे से नकाब उतार दिया। जेडी वेंस के मुताबिक मुखालिफिन की वाहिद तजवीज मुसलसल और गैर मुअस्सर बमबारी है। जेडी वेंस की जमीनी कार्रवाई के लिए फौज भेजने की भी मुखालफत। स्ट्रेटेजिक तरजीह आपने हुर्मुज़ को खुला रखना करार दी। उधर अमरीकी वेबसाइट ने ईरानी हुक्काम के हवाले से तहलका खेज दावा कर दिया। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर पर मुज़ाकरात को माली फवाइद के लिए इस्तेमाल करने का इल्जाम। दोनों को मुआहिदे में रुकावट करार दे दिया। रिपोर्ट के मुताबिक ईरान ने जेडी वेंस को भी मामले से खबरदार किया। ट्रम्प इंतजामिया ने दावा मुस्तरद कर दिया। अमेरिका और ईरान लड़ते रहें, मरते रहें। इसराइल की अमन दुश्मनी दुनिया के सामने आश्कार। नायब अमरीकी सदर ने नेतन्याहू के चेहरे से नकाब उतार दिया। जेडी वेंस कहते हैं, इसराइल नहीं चाहता ईरान से मुआहिदा हो। उनकी वाहिद तजवीज मुसलसल और गैर मुअस्सर बमबारी है। ईरान में जमीनी फौज उतारी जाए या कोई और लाहे अमल इख्तियार किया जाए। अमरीकी सदर सिचुएशन रूम में मुशीरों के साथ सर जोड़कर बैठे, मगर यहाँ भी ट्रम्प के नायब जेडी वेंस ने खुलकर मुखालिफत की। कहा, ईरानी कौम खुद उठ खड़ी हो तो ठीक, हम रिजीम चेंज के लिए 1.5 लाख फौज ईरानी सरजमीन पर नहीं उतार सकते। उधर अमेरिकी न्यूज वेबसाइट ड्रॉप साइट ने ईरानी हुक्काम के हवाले से तहलका खेज दावा किया। रिपोर्ट के मुताबिक मुआहिदे में सबसे बड़ी रुकावट स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर हैं। सदर ट्रम्प के दोनों नुमाइंदे मुज़ाकरात को माली फायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ईरानी हुक्काम ने नायब अमरीकी सदर जेडी वेंस को भी आगाह कर दिया। स्विट्जरलैंड में मुलाकात के दौरान ईरानी वफ्द ने विटकॉफ और कुशनर को मुज़ाकरात से दूर रखने का मशवरा दिया। अमरीकी हुक्काम ने रिपोर्ट की तरदीद कर दी। हौलनाक जंग का दायरा वसी होने का इम्कान। अमेरिका पावर प्लांट्स को निशाना बनाए तो बाबुल मंदब बंद कर दें। तेहरान ने यमन के हौसियों को पैगाम पहुंचा दिया। खबर रसाई इदारे रॉयटर्स के मुताबिक ईरानी क़यादत ने कई दिन गौर करने के बाद हौसियों को तैयार रहने का पैगाम भेजा, जिसके बाद यमनी हौसियों ने बाबुल मंदब के करीब मिसाइल और ड्रोन्स नस्ब कर दिए हैं। बाबुल मंदब यूरोप और एशिया को मिलाने वाली अहम तरीन आलमी तिजारती गुजरगाह है, जिसकी बंदिश से आलमी मईशत को शदीद धचका लगेगा। आपने हुर्मुज़ पर कंट्रोल की लड़ाई में शिद्दत आ गई। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले आज भी जारी रहे। अब नए हुर्मुज़ की लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई। अमेरिका और ईरान के एक दूसरे पर ताबड़तोड़ हमले। अमेरिकी बमबारी के दौरान एक और सानहा होते होते रह गया। अमेरिकी मिसाइल ईरान के शहर अहवाज में कैंसर अस्पताल के करीब गिर गया। जोरदार धमाके से अस्पताल में हर तरफ खौफ व हिरास फैल गया। इस्माइल बकाई के मुताबिक जिंदगी की जंग लड़ने वाले बच्चे हदफ बने। कीमोथेरेपी के मुंतज़िर 211 बच्चों को हंगामी तौर पर दूसरे अस्पताल मुंतकिल किया गया। सेंटकॉम के मुताबिक बंदर अब्बास, जजीरा तब और दीगर साहिली इलाकों में ईरानी अदा पर 1.5 घंटे तक बमबारी की गई। कम्युनिकेशन टावर्स, रेडार्स, ड्रोन्स और मिसाइल लॉन्चिंग पैड को निशाना बनाया गया। खित्ते में अमेरिकी तंसीबात पर ईरान किए जवाबी हमले। बहरीन की शेख ईसा एयर बेस पर रेडार तबाह हो गया। उर्दून में अमेरिकी कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को खैबर शिकन मिसाइल से निशाना बनाया गया। कुवैत में भी अमेरिकी एयर बेस पर ड्रोन दागे गए। ईरानी अफवाज के तर्जुमान का कहना है, अबनाए हुर्मुज़ हमारी रेड लाइन है, वहाँ अमेरिकी मदाखलत कबूल नहीं। ईरानी इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया गया तो पूरे खित्ते का इंफ्रास्ट्रक्चर हदफ होगा। सुप्रीम लीडर के मुशीर अली अकबर विलायती ने वाज़ेह कर दिया कि दुनिया की कोई ताकत अबनाए हुर्मुज़ को ईरान से नहीं छीन सकती। अमरीकी जारियत जारी रही तो जंग का दायरा वसी हो जाएगा। ईरान पर अमरीकी हमले जारी। ईरान में बंदर अब्बास और
قشم جزیرے پر میزائل حملے، ایرانی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا امریکی حملوں پر سخت رد عمل، امریکہ ایران میں جنگی جرائم سرزد کر رہا ہے۔ عباس اراغچی کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ دی گئی ہے۔ ایران پر امریکی حملے جاری، ایران میں بندر عباس اور قشم جزیرے پر میزائل حملے کیے گئے، ایرانی میڈیا کی جانب سے رپورٹ کیا گیا، جبکہ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا امریکی حملوں پر سخت ترین رد عمل دیا گیا۔ امریکہ ایران میں جنگی جرائم سرزد کر رہا ہے، عباس اراغچی کی جانب سے یہ بیان دیا گیا۔ پاکستان کا امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی پر اظہار تشویش، مفاہمتی یادداشت امن کے لیے بنیادی فریم ورک قرار دی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے فریقین سے تحمل کی اپیل کی، کہا ثالثی کی کوششیں جاری ہیں، تنازع مذاکرات کی میز پر ہی حل کیا جانا چاہیے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی پاکستان اور افغانستان میں برف پگھلنے کی بھی تردید، کہا دہشت گرد گروہوں کے خلاف مؤثر کارروائی تک کسی آئس بریک کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تاہم دونوں ممالک میں سفارتی رابطے برقرار ہیں۔ اور خطے میں ایک بار پھر بڑھتی کشیدگی کے معاشی اثرات سے نمٹنے کی تیاری، وزیر اعظم نے ہر ممکنہ چیلنج کے لیے پیش کی حکمت عملی اور کفایت شعاری کو قومی رویہ بنانے کی ہدایت کر دی۔ اسی پر رپورٹ کریں گے عثمان خان۔ خطے میں بڑھتی کشیدگی کے ملکی معیشت پر ممکنہ اثرات، سادگی اور کفایت شعاری کے اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعظم کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس۔ وزیر اعظم نے کہا امریکہ ایران کشیدگی کا باعث مستقبل میں ملکی معیشت متاثر ہونے کا خدشہ موجود ہے، اس لیے ہر ممکنہ چیلنج سے نمٹنے کے لیے پیش کی تیاری رکھی جائے اور ضرورت پڑنے پر بروقت اقدامات کے لیے جامع لائحہ عمل مرتب کیا جائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اللہ کے فضل سے ملکی معیشت مستحکم ہے، تاہم غیر یقینی علاقائی صورتحال کے پیش نظر احتیاطی منصوبہ بندی ناگزیر ہے۔ انہوں نے گزشتہ کفایت شعاری مہم میں عوام کے تعاون کو سراہتے ہوئے زور دیا کہ کفایت شعاری کو قومی سطح پر اپنایا جائے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ملک میں پیٹرولیم مصنوعات کے وافر ذخائر موجود ہیں اور مستقبل کی ضروریات کے مطابق ایندھن کی فراہمی یقینی بنا دی گئی ہے۔ وزیر اعظم نے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر پیٹرولیم مصنوعات کی مصنوعی قلت پیدا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کی۔ عثمان خان، سما، اسلام آباد۔ وفاقی حکومت عوام کو ریلیف نہیں دے سکتی تو بوجھ بھی نہ ڈالے، پیٹرول پر لیوی کے ذریعے ٹیکس اکٹھا کیا جا رہا ہے، یہ صوبائی حقوق پر ڈاکہ ہے۔ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کا رد عمل، کہا حکومت نے عوام سے لیوی کی مد میں 1600 ارب روپے جمع کر لیے، 3 سالوں میں لیوی 20 سے بڑھا کر 80 روپے کر دی، اب سنا ہے پیٹرول کی قیمت میں آئے روز اضافہ کیا جائے گا۔ ویلکم بیک۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا جلال پور پیر والا موٹر وے M5 کا دورہ، مختلف ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا، موٹر وے سروسز اور اشیاء کے معیار کی مسلسل مانیٹرنگ کی بھی ہدایت کر دی۔ ملک میں سفر محفوظ، معیاری اور آرام دہ بنانے کا مشن، وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا جلال پور پیر والا موٹر وے M5 کا دورہ جاری، مختلف ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ دورے میں وفاقی وزیر کے ساتھ سیکریٹری مواصلات اور چیئرمین NHA بھی موجود تھے۔ عبدالعلیم خان کا سروس ایریا میں زیر تعمیر مسجد کا کام ہنگامی بنیادوں پر جلد مکمل کرنے کا حکم، وفاقی وزیر نے سروس اور ریسٹ ایریاز کا معائنہ کیا، نئے تعمیر شدہ ریسٹ رومز، کچنز اور صفائی ستھرائی کے مجموعی معیار کا جائزہ لیا، کہا ریسٹ ایریاز میں مسافروں کو بہترین اور عالمی معیار کی سہولیات دی جائیں۔ عبدالعلیم خان نے دو ٹوک واضح کیا کہ سروس ایریاز پر اشیاء خورونوش کی کوالٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، موٹر وے پر جاری تمام ترقیاتی کام جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی، کہا موٹر وے سروسز اور اشیاء کے معیار کی مسلسل مانیٹرنگ یقینی بنائی جائے۔